दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान के 7 अमीर तरीन शहरों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक सीट बेल्ट नहीं पहनी तो सबसे पहले सीट बेल्ट पहन लीजिए, क्योंकि आज की वीडियो काफ़ी ख़ास होने वाली है। दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों बिना टाइम ज़ाया किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आइए चलते हैं दोस्तों पाकिस्तान के 7 अमीर तरीन शहरों में। नंबर 7 झेलम। दोस्तों नंबर 7 पर हमारे पास है झेलम, जिसकी जीडीपी $3 बिलियन है। दोस्तों कराची और लाहौर के बहुत से लोग सोचते होंगे ये झेलम कहाँ से आ गया, इतना छोटा सा गांव है। लेकिन दोस्तों झेलम एक शहर है और ये एक अपनी अलग पहचान रखता है और पाकिस्तान का अमीर तरीन शहरों में से एक है। दोस्तों झेलम इसलिए अमीर तरीन शहर है जिसका अपना ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 0.59 है। दोस्तों ये डेवलपमेंट ये बताता है कि एक आदमी का तरक्की करने का कितना चांस है। और इसके अलावा झेलम एक इंडस्ट्रियल शहर है जिसके आसपास बहुत सी छोटी और बड़ी सनतें मौजूद हैं। और दोस्तों यहाँ पर ख़ास तौर पर तंबाकू, शीशा और लकड़ी, मार्बल, सीमेंट वगैरह के बहुत से कारखाने मौजूद हैं। और दोस्तों झेलम की एक और ख़ास बात, यहाँ के लोग फख्र के साथ अपने बच्चों को पाकिस्तान आर्मी में भेजते हैं और यहाँ के हर घर में से तकरीबन एक बच्चा जरूर पाकिस्तान आर्मी में होता है। जी हाँ दोस्तों, ये था झेलम शहर। दोस्तों अगर आप चाहते हैं झेलम के बारे में एक डिटेल के साथ वीडियो होनी चाहिए तो अभी कमेंट्स करके हमें बताइए, ताकि बहुत जल्द आपके लिए हम एक नई वीडियो लेकर आए। नंबर 6 सियालकोट। फुटबॉल का नाम सुनते ही फौरन दिमाग में आ जाता है सियालकोट। लेकिन दोस्तों सियालकोट में और क्या क्या मौजूद है आज आपको बताएंगे इस वीडियो में। सियालकोट की जीडीपी की बात करें, इसकी जीडीपी $7 बिलियन है और ये पाकिस्तान का मशहूर तरीन शहरों में से एक है, जो कि पूरी दुनिया में फुटबॉल और खेलों के तमाम ही आइटम सियालकोट में ही तैयार किए जाते हैं और उसके बाद पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर तमाम ही ममालिक में इंपोर्ट किए जाते हैं। और दोस्तों खेलों के तमाम ही आइटम सियालकोट में ही तैयार किए जाते हैं। इसके अलावा एक और खास बात, फीफा वर्ल्ड कप 2018 और 2022 फुटबॉल पाकिस्तान के शहर सियालकोट से ही बना था। दोस्तों सियालकोट की एक और बात ये भी है, यहाँ के लोग छोटी सी उम्र में काम करते हुए नजर आते हैं। और दोस्तों इसके अलावा भी सियालकोट के बारे में डिटेल वीडियो चाहते हैं तो अभी कमेंट्स करके हमें बताइए, ताकि बहुत जल्द हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए सियालकोट के बारे में, वो भी डिटेल में। नंबर 5 रावलपिंडी। दोस्तों नंबर 5 पर हमारे पास है रावलपिंडी, जो कि पाकिस्तान के अमीर तरीन शहरों में से एक है। दोस्तों रावलपिंडी की जीडीपी $9 बिलियन है। इस्लामाबाद का जुड़वा शहर रावलपिंडी है। हालांकि इन दोनों में जुड़वा शहरों वाली कोई बात तो नहीं है। एक शहर में मुल्क के हाकिम रहते हैं और दूसरा शहर रावलपिंडी जिसमें मजलूम कौम रहती है। दोस्तों रावलपिंडी में पाकिस्तान आर्मी जनरल हेडक्वार्टर GHQ मौजूद है। इसके अलावा जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर भी मौजूद है। और दोस्तों रावलपिंडी में क्रिकेट स्टेडियम और यहाँ पर कार्स और मोटरसाइकिल के स्पेयर पार्ट भी तैयार किए जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पर छोटी छोटी इंडस्ट्री मौजूद है जहाँ पर तैयार किया जाता है स्टील, आयरन, पेपर, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर तैयार की जाती हैं। नंबर 4 फैसलाबाद। दोस्तों नंबर 4 पर हमारे पास है फैसलाबाद, जिसकी सालाना जीडीपी $25 बिलियन है। दोस्तों पाकिस्तान का सबसे अमीर तरीन शहरों में से एक फैसलाबाद है और ये एक अपनी अलग पहचान रखता है। दोस्तों फैसलाबाद पाकिस्तान का मशहूर शहरों में से एक है। इसको सिटी ऑफ द आर्ट, सिटी ऑफ द कॉमेडियन, सिटी ऑफ द टेक्सटाइल, सिटी ऑफ द रोड के अलावा भी बहुत से नामों से पुकारा जाता है। फैसलाबाद के लोग रोजगार कमाने के लिए कराची और लाहौर का रुख करते हैं। दोस्तों इस शहर में आपको एशिया की सबसे बड़ी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी नजर आएगी। पाकिस्तान के बाकी शहरों के मुकाबले में फैसलाबादियों का अमीर होने का ये आलिम है। दोस्तों आज के दौर में इस महंगाई
مہنگائی کے باوجود پاکستان میں جو بھی بڑی ہیوی بائک یا کوئی نیو کار آئے تو سیدھا فیصل آباد جاتی ہے۔ فیصل آبادی سب سے پہلے ہی یہ کارز مہنگی ترین کاریں پہلے ہی سے آرڈر کر لیتے ہیں۔ نمبر 3 لاہور۔ دوستو نمبر 3 پر ہمارے پاس ہے لاہور، جس کی سالانہ GDP 90 بلین ڈالر ہے۔ دوستو لاہور کو پاکستان کا مشہور ترین شہر سمجھا جاتا ہے اور لاہور میں ہر طرح کے لوگ رہتے ہیں۔ لاہور شہر پاکستانی حکومت کا بھی پسندیدہ شہر ہے، اسی لیے یہاں پر بے شمار پروجیکٹ پر کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور اس کے علاوہ یہاں پر انڈر پاس، موٹر وے، بے شمار اس طرح کے کام یہاں پر نظر آتے ہیں ہمیں۔ اور دوستو لاہور کی ایک اور خاص بات یہ ہے، یہاں پر لوگ کھنچے ہوئے چلے آتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے لاہور کی بادشاہی مسجد، مینار پاکستان، اس کے علاوہ جو لاہور میں قلعے ہیں اور یہاں پر لوگ گھومنے کے لیے جگہ جگہ سے آتے ہیں، بلکہ دنیا بھر سے لوگ زیادہ لاہور کا رخ کرتے ہیں۔ لاہور پاکستان کا ایک بہترین اور بہت ہی خوبصورت شہر ہے۔ لوگ لاہور میں روزگار کمانے کے لیے پاکستان کے کونے کونے سے آتے ہیں۔ دوستوں اس کے علاوہ آپ چاہتے ہیں کہ لاہور کے بارے میں ایک ڈیٹیل ویڈیو ہو جائے تو ابھی کمنٹس کر کے ہمیں بتائیے، تاکہ ہم بہت جلد آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لاہور کے لیے لے کر آئیں ڈیٹیل کے ساتھ، وہ بھی۔ نمبر 2 کراچی۔ دوستو دوسرے نمبر پر ہمارے پاس ہے سب کا فیوریٹ شہر کراچی، جس کی سالانہ GDP 220 بلین ڈالر ہے۔ دوستو کراچی پاکستان کا مالی دارالحکومت ہے، جو کہ ماضی میں پاکستان کا دارالحکومت بھی رہ چکا ہے۔ یہ بہت بڑا میگا سٹی ہے، یہاں پر آبادی لاکھوں میں نہیں بلکہ کروڑوں میں ہے۔ یہ دنیا کا 7واں سب سے بڑا شہر ہے۔ دوستو کراچی کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کراچی چلتا ہے تو پورا پاکستان چلتا ہے، اور یہ بات درست بھی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو کراچی کے اندر ہی ہیوی انڈسٹری موجود ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا سی پورٹ بھی یہاں پر موجود ہے۔ یہاں پر بندرگاہیں کراچی پورٹ اور اس کے علاوہ پورٹ بن قاسم بھی یہاں ہی پر موجود ہے، جس کی مدد سے انٹرنیشنل امپورٹ ایکسپورٹ میں کافی مدد ملتی ہے۔ دوستوں کراچی میں روزگار کمانے کے لیے پاکستان کے کونے کونے سے لوگ یہاں آتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستوں اللہ تعالیٰ نے کراچی کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے۔ دوستوں کراچی میں جگہ جگہ سے لوگ آتے ہیں اور یہاں پر مختلف زبانوں کے لیے لوگ یہاں پر موجود ہیں، اور یہاں پر خاص طور پہ اردو بولی جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر دوسری جگہ سے لوگ آئے ہوتے ہیں اور ان سب کو جو زبان ملاتی ہے وہ اردو ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی کراچی کے بارے میں بہت کچھ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کراچی کے بارے میں بھی ایک دلچسپ ویڈیو ہو جائے تو ابھی کمنٹس کر کے ہمیں ضرور بتائیے۔ نمبر 1 اسلام آباد۔ دوستو نمبر 1 پر ہمارے پاس ہے اسلام آباد، جس کی سالانہ GDP 25 بلین ڈالر ہے۔ یہ پاکستان کا امیر ترین شہروں میں سے ایک ہے، کیونکہ یہاں پر آپ کو پاکستان کا دارالحکومت کے ساتھ ساتھ یہاں پر وزیر اعظم ہاؤس اور اس کے علاوہ بڑے بڑے ہیڈ کوارٹر یہاں پر آپ کو ملیں گے۔ دوستو اسلام آباد کی بے شک GDP کم ہے، لیکن یہ اسلام آباد امیر ترین شہروں میں سے ایک ہے۔ اگر اس کی پراپرٹیز کی بات کروں تو اس کی پراپرٹیز آسمانوں سے بات کر رہی ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے دوستو اسلام آباد میں ایڈمنسٹر ہیڈ کوارٹر بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر بڑے بڑے ہیڈ کوارٹر موجود ہے اور یہاں پر اعلیٰ سطح کے لوگ رہتے ہیں، اور یہاں پر بیٹھک ہوتی ہے جہاں پر ملک کو چلانے کی پلاننگ بھی یہاں ہی سے ہوتی ہے، اور مستقبل کی فیوچر کی پلاننگ یہاں ہی پر بیٹھ کر کی جاتی ہے۔ اسی وجہ سے دوستو آپ کو اسلام آباد میں بڑے بڑے وزیر اور اس کے علاوہ MNA اس طرح کے امیر لوگ آپ کو اسلام آباد میں ملیں گے۔ دوستو اسلام آباد کی خاص بات یہ بھی ہے، یہاں پر آپ کو بیکاری نظر نہیں آئیں گے۔ اگر کوئی غلطی سے نظر آ بھی جائے وہ 100 روپے سے کم نہیں لیتا۔ تو دوستو یہ تھے پاکستان کے 7 امیر ترین شہر۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دوستو آپ کا کون سا فیوریٹ شہر ہے ابھی کمنٹس کر کے ہمیں بتائیے۔ اس کے علاوہ دوستو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے YouTube چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے۔ اپنے میزبان ریحان احمد کو دیجیے اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔